अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ सबा शहजाद। बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज और सबसे पहले आपको बताएंगे वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को आला अदालत ने जाली डिग्री पर नाअहल करार दे दिया है। आज ही वजीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई थी। ताहम वोटिंग से पहले ही आपको बताएं कि वजीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई थी और वोटिंग से पहले ही वजीर आला इक़्तिदार से मुकम्मल तौर पर बाहर हो गए हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को आला अदालत ने जाली डिग्री पर नाअहल करार दे दिया है। आज ही वजीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई थी। ताहम वोटिंग से पहले ही वजीर आला इक़्तिदार से मुकम्मल तौर पर बहाल हो गए हैं और बाहर हो चुके हैं। आज ही वजीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई थी। वोटिंग से पहले ही वजीर आला इक़्तिदार से मुकम्मल तौर पर बाहर हो चुके हैं। वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को आला अदालत ने जाली डिग्री पर नाअहल करार दे दिया। आज ही वजीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई थी। वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को आला अदालत ने जाली डिग्री पर नाअहल करार दे दिया है। आज ही वजीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई थी। ताहम वोटिंग से पहले ही वजीर आला इक़्तिदार से मुकम्मल तौर पर बाहर हो चुके हैं। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। सादिकाबाद, बहावलनगर और तौंसा शरीफ में कुरान मजीद की बेहुरमती के खिलाफ प्रेस क्लब मेंबरान और सिविल सोसाइटी की जानिब से शदीद एहतजाज किया। कल्लात में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ दरख्वास्ती चौक पर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। हैदराबाद, कश्मीर में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी मुजाहरे में शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। कल्लात, नसीराबाद में मुजाहिरीन कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़े को नाकाबिले बर्दाश्त करार देते हुए स्वीडिश हुकूमत से ताल्लुकात ख़त्म करने का मुतालबा किया है। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे मुशीर जेल खाना जात सिंध एजाज जाकरानी ने कहा है कि सानह 9 मई की खुली दहशतगर्दी के बाद PTI के वफादारों ने भी पार्टी को खैरबाद कह दिया। सक्खर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती ने हमारे जज्बात मजरू किए हैं, ऐसे वाक़यात की मजम्मत करते हैं। PTI दौर में तौशा खाना में लूट मार सेल चल रही थी। एक शख्स ने रियासत की साख को नुकसान पहुंचाया। दोस्त ममालिक की कीमती घड़ियों को बेचा गया। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन की चेयरमैन PTI पर कड़ी तनकीद। बोले, चेयरमैन PTI को देखकर गुड टू सी यू कहा गया। ऐसे शख्स को उल्टा लटकाने का ऑर्डर होना चाहिए था। यहाँ एक शख्स मुल्क को तबाह करने के दर पे है। शर्जील इनाम मेमन ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के खिलाफ इल्ज़ामात की तहकीकात का भी मुतालबा किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर इत्तलात सिंध ने वज़ीर आज़म और वफाकी हुकूमत से सिंध में बिजली बहरान पर नोटिस लेने की भी अपील की है। जमात इस्लामी जो इल्ज़ामात हुकूमत सिंध पे लगा रही है, तो PTI के मेंबर ने उनको वोट नहीं दिया, वो उन्होंने जमात इस्लामी के करतूतों की वजह से नहीं दिया, वोट PTI ने नहीं दिया और आप अपना पूरा नजला जो है वो आप गिरा रहे हो पीपुल्स पार्टी पे या सिंध हुकूमत पे, तो ये नाजायज़ी बात है। आज तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को अभी तक प्रोटेक्शन दी गई है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की हिस्ट्री में जब पूरा मुल्क 9 मई को जला दिया गया, पूरे मुल्क में आग नफरत की फैलाई गई, आपने एम्बुलेंसों को जलाया, आपने बसों को जलाया, आपने PTV को जलाया, आपने रेडियो पाकिस्तान को जलाया, आपने कोर कमांडर हाउस कायदेदार मोहम्मद अली जिन्ना के घर को जलाया और दूसरे दिन आपको बुलाया जाता है कि बुलाओ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को, उसको कहा जाता है कि गुड टू सी यू और बराए मेहरबानी आप मजम्मत कर दीजिएगा। जबकि दूसरी जानिब कश्मीर में अगर बात की जाए जमात इस्लामी के हवाले से, तो जमात इस्लामी की जानिब से स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। शहरियों की कसीर तादाद ने मुजाहरे में शिरकत की और स्वीडन की हुकूमत से माफ़ी मांगने पर पुरजोर मुतालबा किया और स्वीडन की मसनूआत के बॉयकॉट का भी ऐलान किया। उमरकोट में निजी गर्ल्स हॉस्टल की लड़कियों की नाजेबा वीडियोस बनाकर उनको ब्लैकमेल करने वाले हॉस्टल के मालिक के खिलाफ डेप्यूटी कमिश्नर उमरकोट का बड़ा एक्शन। DC की जानिब से 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी कायम करके 3 दिन में रिपोर्ट तलब कर ली। गर्ल्स हॉस्टल में काम करने वाली खातून ने अपनी वीडियो में इस स्कैंडल का पर्दाफाश किया था। पड़ईदन में डाकू दिलेर हो गए। थाने के ऐन सामने रोड पर ताजरों से लूट मार, डाकुओं की फायरिंग से 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। डाकू मोटरसाइकिल भी अपने साथ ले गए। जख्मियों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने मुसल्ला डाकुओं की तलाश शुरू कर दी है।
बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएंगे सादिकाबाद में 62 मुलजमान ने नौजवान को सरेआम बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद कत्ल कर दिया। थाना मिंठार पुलिस के मुताबिक नौजवान को बचाने के लिए आने वाले लोगों को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। वर्सा ने लाश सड़क पर रखकर मुलजमान की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। पुलिस के मुताबिक वो फरार मुलजमान की तलाश में छापे मार रही है। तंगवानी में ढहानी बरादरी के 2 ग्रुपों में सियाहकारी के नाम पर तसादुम। गिलगित में मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में 4 अफराद जाम बहक और 9 शदीद जख्मी हो गए। हुंजा से लाहौर जाने वाली सयाहों की गाड़ी नसीराबाद चेक पोस्ट के करीब बेकाबू होकर खाई में जा गिरी, जिसके बायस 2 अफराद मौके पर ही जाम बहक हो गए, जबकि इलाका डोंगदास नगर में तेज़ रफ्तार मोटरसाइकिलों के तसादुम में 2 अफराद जान से गए। जख्मियों को तशवीशनाक हालत में DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खबरें और भी शामिल करेंगे, लेकिन अभी एक ब्रेक। अलनूर स्पेशल चिल्ड्रन स्कूल एंड कॉलेज मुल्तान का क़याम पाक फौज की काविशों से 2001 में हुआ, जिसे 2014 में कॉलेज का दर्जा दिया गया। इस इदारे का मकसद स्पेशल बच्चों को सोसाइटी का मुफीद और करामत मेंबर बनाना है। इस इदारे में बच्चों की वोकेशनल और एजुकेशनल स्किल्स को बेहतर बनाने के साथ साथ बहाली नौ की ट्रेनिंग भी दी जाती है। इस इदारे से फारिगुल तहसील होने वाले तलबा और तालिबात ज़िंदगी के हर शोबे में अपना लोहा मनवा रहे हैं। इस इदारे में 84% तालिबे इल्म सिविल, जबकि 16% पाक आर्मी के जवानों और अफसरों के बच्चे हैं। अलनूर स्पेशल चिल्ड्रन स्कूल एंड कॉलेज पाक फौज की खिदमात का मुंह बोलता सबूत है। भारत में सिखों और दीगर मजहबी अक़लियतों के साथ मजालिम में रोज़ बरोज़ इजाफा होने लगा। अक़लियतें अपने हक़ के लिए सड़कों पर निकल आईं। सिख कम्युनिटी का मोदी सरकार के बहिमाना मजालिम के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा जनेवा में आलमी बरादरी से मदद की अपील कर दी। देखते हैं ये रिपोर्ट। जनेवा में UN इंसानी हुकूक काउंसिल के हेडक्वार्टर के सामने सिख कम्युनिटी ने मोदी सरकार के मजालिम उजागर करने और सियासी कैदियों की रिहाई के लिए एहतजाजी मुजाहरा किया। प्ले कार्ड उठाए मुजाहिरीन ने मोदी हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक काउंसिल के हेडक्वार्टर में इजलास जारी है, जिसमें दुनिया भर से इंसानी हुकूक की तंजीमें और सफारतकार शिरकत कर रहे हैं। शुरा से खिताब में मुकर्रीन का कहना था कि भारत में सिख कम्युनिटी के हक की बात करने वालों और खालिस्तान का नाम लेने वालों को कैद किया जाता है। उन्होंने आलमी बरादरी से मुजालिम का नोटिस लेने का भी मुतालबा किया। मुजाहिरीन ने ऐलान किया कि खालिस्तान के क़याम तक अपनी जदोजहद जारी रखेंगे। और जिक्र कर लेंगे ठट्टा के हवाले से। ठट्टा में सूरज का पारा हाई है, तो दूसरी जानिब बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के हवाले से बात की जाए तो आवाम का जीना मुहाल हो चुका है। 15 से 16 घंटे की होने वाली लोड शेडिंग से तारज तबका भी परेशान हाल है। मजीद जानते अपने नुमाइंदे अब्दुल अजीज जोगी से। जी अजीज, बताइएगा। जी, मुल्क भर की तरह ठट्ठा में शदीद लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। बिजली की लोड शेडिंग की जा रही है तो गैस की भी शदीद लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। शहरी अज़िज़ से 2-4 है, मेरे साथ एक ताजर मौजूद है। लोड शेडिंग के हवाले से क्या कहना है उसका, इनसे पूछते हैं। जी भाई, 15 से 16 घंटे लोड शेडिंग जारी है। फुल अंधेरे के काम की तरह काम कर रहे हैं हम। ईद के अंदर भी लोड शेडिंग यही बरकरार रही है, हम कारोबार नहीं कर पाए। गर्मी की हद से ज़्यादा है। जी, इस शहरी का कहना है कि शदीद गर्मी है और जहाँ पे पारा 42 सेंटीग्रेड तक पहुंच रहा है। हुकूमत को चाहिए, वज़ीर तवानाई को चाहिए कम से कम आवाम को रिलीफ दे ताकि इस अज़ियत से आदमी बच सके। जी, गरीब जाए तो जाए कहाँ। चंडो आदम में आटे के निर्खों में इजाफे से आवाम 2 वक्त की रोटी को भी तरस गए हैं। आटा 135 रुपये फ़ी किलो फरोख्त होने लगा। मजीद जानते अपने नुमाइंदे रज़ाक अली से। रज़ाक अली, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, टंडो आदम में भी आटे की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हो चुका है, जिसके बायस आम शहरियों समेत दिहाड़ीदार तबका जो है वो शदीद मुश्किलात से दो चार है। इसी हवाले से हमारे साथ एक शहरी मौजूद है, मस्जिद उनसे जानते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। पहले तो हम 125 रुपये में आटा ले लेते थे, लेकिन अभी है जो 135 रुपये किलो उन्होंने कर दिया है। दूसरी जानिब चक्की मालकान का कहना है कि ओपन मार्केट में गंदम की कीमत बढ़ने से आटे की कीमतें जो है वो बढ़ रहे हैं। शहरियों ने मकामी इंतजामिया समेत हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि आटे की बढ़ती हुई कीमतों को फिलफौर कंट्रोल किया जाए ताकि हम अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी बआसानी खिला सके। जी,
حیدرآباد کے حوالے سے بات کریں تو حیدرآباد میں عید قرباں کے بعد بھی مرغی کے گوشت کی قیمتیں کم نہ ہو سکیں. فی کلو چکن 850 روپے میں فروخت ہو رہا ہے، جبکہ ہول سیلر کا کہنا ہے کہ چکن کی فیڈ مہنگی ہونے کے باعث قیمتیں بڑھانے پر مجبور ہیں. مزید جانتے اپنے نمائندے عامر زیدی سے. عامر زیدی، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی، اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ، گائے اور بکرے کے گوشت میں اضافہ، وہیں حیدرآباد میں چکن کی قیمتوں میں بھی کئی گنا اضافہ کر دیا گیا ہے. چکن کی جو قیمتیں ہیں وہ اس وقت 850 روپے کلو میں چکن جو ہے فروخت کی جا رہی ہے. میرے ساتھ ایک چکن فروش موجود ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ چکن کی قیمتوں میں اتنا اضافہ کیوں ہوا ہے. مرغی کی قیمتوں کا اضافے کی وجوہات یہ ہے کہ پیچھے سے فیڈ اتنی مہنگی مل رہی ہے، اس کی بنا پر جو ہے وہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے. جی بالکل، ان کا یہ کہنا ہے کہ چکن کی فیڈ میں جو ہے اس کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، جس کے باعث جو ہے چکن کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا. لیکن شہریوں کا یہی مطالبہ ہے کہ ضلع انتظامیہ جو ہے، پرائس کنٹرول کمیٹیاں جو ہیں وہ فعال ہوں، وہ آ کے بازاروں میں جو ہے قیمتوں کو مانیٹر کریں اور شہریوں کو ریلیف فراہم کریں. جی خیر پور کے حوالے سے بات کریں تو محکمہ خوراک کے گودام پر حساس ادارے کا چھاپا، 7000 سے زائد اناج کی بوریوں میں سے بھوسا برآمد کر لیا گیا ہے. محکمہ خوراک کا عملہ موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو چکا ہے. خیر پور محکمہ خوراک کے گودام پر حساس ادارے کا چھاپا، 7000 سے زائد اناج کی بوریوں میں سے بھوسا برآمد کر لیا گیا ہے. محکمہ خوراک کا عملہ موقع سے فرار ہو گیا. لاڑکانہ میں کیمیکل ملا دودھ فروخت کرنے والا مافیا بے نقاب علی گوڑ تھانے سے متصل روڈ پر سرعام کیمیکل ملے دودھ کی فروخت زور و شور سے جاری ہے. جی ٹی وی کے نمائندے کے سوال پر جعلی دودھ بیچنے والے بیوپاری کا کہنا تھا کہ ہمارے دودھ میں استعمال ہونے والا کیمیکل پاؤڈر رجسٹرڈ ہے. احمد پور شرقیہ سے کوٹلہ موسیٰ خان تک روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو کر آثار قدیمہ کا منظر پیش کرنے لگا. سڑک پر جگہ جگہ بڑے بڑے گڑھوں سے ٹریفک کی روانی متاثر ہونے سے منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہونے لگا ہے. مزید بتا رہے ہیں آصف اوان. اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، اس وقت موجود ہوں احمد پور شرقیہ تک کوٹلہ موسیٰ خان روڈ پر موجود ہوں، جہاں پر کوٹلہ موسیٰ خان کا جو روڈ ہے عرصہ 10 سالوں سے جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. میرے ساتھ اس وقت شہری موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں گے. بھائی 10 سالوں سے روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، کیا کہیں؟ یہ تقریباً 10 سال سے زیادہ ہو گیا ہے. ہم کئی بار اپیل کر چکے ہیں، کئی بار متعلقہ محکمہ سے بھی کہہ چکے ہیں، یہاں کوئی سننے والا نہیں ہے. کئی بار اس کو کہہ چکے ہیں کہ بنوا دیں، ابھی تک نہیں بنا. ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک بنا دیں، ابھی تک نہیں بنا. بہرحال ہماری اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ اس روڈ کو جلد از جلد بنوایا جائے تاکہ ہمارے جو مریض ہیں وہ تو اور کچھ نہیں تو 111 2 تک پہنچ سکیں. ہمارے مریض جو راستے میں رل جاتے ہیں. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا ہے، شہری کا کہنا ہے کہ جو آدھے گھنٹے کا سفر ہے اس کو 2 گھنٹے میں جو ہے نا اس کو طے کرنا پڑتا ہے. تو وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل کی جا رہی ہے یہ جو احمد پور شرقیہ سے کوٹلہ موسیٰ کا روڈ ہے اس کو جلد از جلد تعمیر کیا جائے. جی مزید خبریں بھی شامل کریں گے، لیکن ابھی ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. آپ کو بتائیں گے جہلم میں بارش کے پانی نے مقامی انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول دیا ہے. بارش کے پانی میں پورا شہر ڈوب چکا ہے. گلیاں، بازار اور مارکیٹس ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگے ہیں. مزید جانتے ہیں مرزا جاوید اقبال سے. مرزا جاوید اقبال، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل ایسے ہی محکمہ موسمیات کے مطابق جو سی مونسون بارشیں جو کا سلسلہ شروع ہونا تھا وہ جہلم میں بھی بارش شروع ہو چکی ہے. یہاں پہ جو بارش کی بات کی جائے، جہلم کے جو سے بازار ہیں وہ ندی نالوں کا منظر پیش کر رہے ہیں. ایسا کچھ تاجر برادری موجود ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں اس کے بارے میں. جی صاحب کہیے. مین بازار کا یہ حال ہے کہ ہم لوگ تاجر ہیں اور دیکھیں پانی کا جو حالات ہیں وہ ہماری دکانوں کے اندر جا کے ہمارا نقصانات کون پورا کرے گا. ہم لوگوں کی جو تباہی ہوتی ہے، چٹائی بازار میں آ کے دیکھیں لوگوں کو کتنا نقصان ہوا ہے. شہری کا کہنا ہے کہ یہاں پہ چٹائی بازار کے اندر بھی اس قدر پانی جون سا ہے تاجر برادری کی دکانوں میں آ چکا ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. یہ شہری جو سے یہ مطالبہ کرے اللہ کام سے کہ اس پانی کو پھر فور یہاں سے نکالا جائے. جی اب کچھ بات کر لیں گے آزاد کشمیر کے ضلع میرپور کے حوالے سے. انسانی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنے کا کاروبار بند نہ ہو سکا. 10 برس بعد بھی نہر پر پل کی تعمیر مکمل نہ کی جا سکی. چھوٹی کشتی پر درجنوں افراد بغیر سوار ہو کر پرخطر سفر طے کرنے لگے. مزید جانتے ہیں اسامہ خضر سے. اسامہ، آگاہ کیجیے گا.
جی دیکھیں، انسانی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنے والا یہ کاروبار شروع کہاں سے ہوا، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اس کی وجہ یہ نامکمل پل ہے، یہ رٹھوا ہریام پل، جو کہ 2003 میں اس کا جو منصوبہ ہے یہ شروع ہوا تھا اور اب 2023 میں بھی یہ مکمل نہیں ہوا۔ انسانی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنے والا یہ کاروبار شروع ہوا اور روز جو ہے ہزاروں کی تعداد میں میرپور اور اسلام گڑھ کے رہنے والے اپنے اور اپنے پیاروں کی جانوں کو خطرے میں ڈال کر اس جو بیڑے کے ذریعے میرپور سے اسلام گڑھ آتے جاتے ہیں۔ جو موٹر سائیکل والے ہیں یہاں سے آر پار آتے جاتے ہیں، ان کو کشتی میں سوار نہیں کریں گے۔ سیاحت کی غرض سے جو لوگ منگلا ڈیم میں آ رہے ہیں صرف وہی لوگ کشتی میں بیٹھ سکتے ہیں، لیکن انہوں نے بھی لائف جیکٹس پہننا ان کے لیے لازمی قرار دیا گیا ہے۔ لیکن ضلع انتظامیہ کی بے بسی یہاں پر جو ہے وہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ شاید یہ لوگ زیادہ ہی با اثر ہیں کہ ان پر کسی بات کا اثر نہیں ہو رہا اور آج بھی ان کا کام اسی زور و شور سے جاری ہے۔ جی لیاقت پور کے حوالے سے بات کریں تو لیاقت پور میں گرمی اور لوڈ شیڈنگ سے ستائے شہریوں نے سوئمنگ پول کا رخ کر لیا ہے۔ ٹھنڈے اور صاف پانی میں نہاتے نوجوان، بچے اور بڑے سبھی خوش نظر آتے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں ارشد گھمن۔ لیاقت پور میں سورج آگ برسا رہا ہے، ایسے میں لوڈ شیڈنگ بھی عروج پر ہے۔ شہریوں نے گرمی کی شدت سے تنگ آ کر سوئمنگ پولز کا رخ کر لیا۔ پانی میں ڈبکیاں لگاتے موج مستی کرتے نوجوانوں کا کہنا ہے کہ گھر میں لوڈ شیڈنگ نے ستایا ہے اور گرمی نے انہیں بے حال کر رکھا ہے۔ گرمی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے اور ہم اپنے دوستوں کے ساتھ یہاں پہ انجوائے کرنے آئے ہوئے ہیں سوئمنگ پول پہ۔ یہاں پہ بہت گرمی ہوتی ہے اور ہم روز اس سوئمنگ پول پہ یہاں پہ نہانے آتے ہیں اور لوڈ شیڈنگ بھی بہت ہو رہی ہے آج کل، تو اس لیے ہم نہانے آتے ہیں یہاں پہ۔ گرمی کی شدت بڑھتے ہی سوئمنگ پول پر منچلے امڑ آتے ہیں اور ایک ٹکٹ میں 2 مزے لیتے ہیں۔ ٹھنڈے ٹھنڈے پانی میں نہاتے بھی ہیں اور پکنک بھی مناتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ارشد گمن، GTV نیوز، لیاقت پور۔ مظفر آباد کے دامن کوہ میں واقع سرسبز و شاداب سیاحتی مقامات سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ سیاح پیر چناسی سے وادی نیلم تک خوبصورت مناظر و یادگار لمحات کو اپنے کیمروں میں قید کر رہے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں ارحم شیخ۔ عید کی چھٹیاں تو ختم ہو گئی مگر سیاحوں کی بڑی تعداد اب بھی آزاد کشمیر کے مختلف سیاحتی مقامات پر موجود ہے اور ٹھنڈے موسم سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ مظفر آباد پیر چناسی سے لے کر وادی نیلم کے آخری کونے تک بڑی تعداد میں سیاح خوب موج مستیاں کر رہے ہیں اور اپنے ان لمحات کو یادگار بنا رہے ہیں۔ آزاد کشمیر میں بڑھتی ہوئی سیاحت سے نہ صرف ملک کی معیشت بہتر ہو رہی ہے بلکہ ان علاقوں میں رہنے والے افراد کے روزگار میں بھی اس سے اضافہ ہو رہا ہے۔ ارحم شیخ، GTV نیوز، آزاد کشمیر۔ علاقائی خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے GTV نیوز۔